गन्ने के काश्तकारों की जान में जान आ गई। क्रशिंग सीजन 25 नवंबर से शुरू करने का ऐलान। गन्ने की 400 रुपए फी मन कीमत का नोटिफिकेशन जारी। शुगर मिल्स 25 नवंबर से 400 रुपए मन गन्ना खरीदने समेत गन्ने की क्रशिंग और चीनी बनाने के पाबंद होंगे। क्रशिंग और गन्ने की खरीदारी पॉलिसी के असरात, काश्तकार गन्ने की काश्त से गुरेजा। डिवीजन भर में गन्ने की काश्त में 19.5% की बड़ी कमी। जंग में कमाद की काश्त 2,35,000 एकड़ से कम होकर 1,65,000 एकड़ पर आ गई। महंगी खाद और पानी अदम दस्तयाबी भी वजह करार। महकमा क्रॉप रिपोर्टिंग की सर्वे रिपोर्ट जारी। शुगर मिल्स की मॉनिटरिंग के लिए टीमें तश्कील दे दी गई। जिला जंग की 5 मिल्स में रेवेन्यू अमला 24 घंटे ड्यूटी देगा। डिप्टी कमिश्नर जंग की जेर सदारत क्रशिंग सीजन के हवाले से इजलास। मॉनिटरिंग टीमों की सरबराही एडिशनल डिप्टी कमिश्नर करेंगे। आटा 3 हफ्तों में 30 रुपए महंगा। फैसलाबाद की मिडिल क्लास की चीखें निकल गईं। मार्केट में आटा 160 रुपए फी किलो हो गया। शहरी कहते हैं आटा रोज महंगा हो रहा है। दिन भर मेहनत करते हैं फिर भी खर्चा पूरा नहीं होता। फैसलाबाद के यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे की किल्लत बरकरार। सस्ता आटा खरीदने के लिए शहरी ख्वार कहते हैं ओपन मार्केट से महंगा आटा नहीं खरीद सकते। दूसरी जानिब जंग के यूटिलिटी स्टोर्स का भी अजब वतीरा। अवाम को रिलीफ की बजाय तकलीफ देने लगे। ओपन मार्केट में चीनी 135 से 140 रुपए फी किलो तक फरोख्त। यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी 155 रुपए किलो फरोख्त की जाने लगी। पोलियो टीमें आंखों में धूल झोंकने लगी। फैसलाबाद के बच्चों को माजूर बनाने पर तुल गईं। 4 यूनियन काउंसिल्स के 492 बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने का जाली इंदराज। महकमा प्राइमरी हेल्थ ने 16 टीमों की 2 नंबरी पकड़ ली। रिपोर्ट में भांडा फोड़ दिया। डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर हेडक्वार्टर डॉक्टर अजीम अरशद कहते हैं गफलत बरतने वाले मुलाजिमीन के खिलाफ महकमाना कार्रवाई कर रहे हैं। जंग के छोटे ड्राइवर्स की बड़ी मजबूरियां। स्कूल कॉलेज जाने वाले तलबा परेशान। बसों की छतों पर सफर करने वाले तलबा फट पड़े। कहते हैं दही इलाकों से आते हैं, लोकल ट्रांसपोर्ट नहीं मिलती। तालीमी सफर मुश्किल नजर आने लगा। नवाज शरीफ ने मुल्क से दहशतगर्दी खत्म की। पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बनाया। इंडस्ट्री, ट्रांसपोर्ट, सीपैक तमाम मंसूबे कामयाबी से शुरू किए। साबिक वज़ीर मुमलिकत आबिद शेर अली की फैसलाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। मजीद बोले कौम एक बार फिर नवाज शरीफ की तरफ देख रही है। रीजनल टैक्स ऑफिस में 10 नए जिले दफातर कायम। आइंदा साल 30 जून तक 66,000 नए टैक्स गुजार रजिस्टर्ड करने का हदफ मुकर्रर। चीफ कमिश्नर जुबैर बिलाल कहते हैं नए टैक्स गुजारों की तलाश के लिए वसी पैमाने पर काम होगा। व्हीकल मालिकान के लिए अच्छी खबर। इस्लामाबाद में रजिस्टर्ड गाड़ियों की मलकियत तब्दीली हुई आसान। व्हीकल मालिकान को फिजिकल इंस्पेक्शन के लिए इस्लामाबाद नहीं जाना पड़ेगा। गाड़ियों की फिजिकल इंस्पेक्शन मुकामी एक्साइज दफातर में ही होगी। रिपोर्ट बजरिया एप्लीकेशन इस्लामाबाद एक्साइज को भिजवाई जाएगी। साबिक सेक्रेटरी मवासलात ताहिर खुर्शीद के खिलाफ नैब तहकीकात। ताहिर खुर्शीद के भाई कामरान खुर्शीद का FDA सिटी में एक किनाल का प्लॉट। ताहिर खुर्शीद पर पेट्रोल पंप्स के गैर कानूनी NOC जारी करने का भी इल्जाम। FDA ने जायदादों की तफसीलात नैब को भेज दी। ताहिर खुर्शीद साबिक वज़ीर आला उस्मान बुज़दार के प्रिंसिपल सेक्रेटरी भी रह चुके हैं। फैसलाबाद में सैप मंसूबों के काम इल्तवाह का शिकार। 4 सड़कों के तामीराती कामों के लिए NOC ना मिल सका। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने लोकल गवर्नमेंट से NOC मांग लिया। निजी हाउसिंग कॉलोनी सरकारी पार्क का रकबा बेचने लगी। फैसलाबाद के 3 सरकारी इदारों में गफलत का मुकाबला। लेबर डिपार्टमेंट कॉलोनी में PHA ने पार्क बना लिया। देखभाल न होने पर निजी कॉलोनी ने अपना रकबा जाहिर कर दिया। FDA ने निजी हाउसिंग कॉलोनी की दीदा दुलेरी पर आंखें मूंद ली। बच्चे तफरीह से महरूम होने लगे।
چلڈرن اسپتال فیصل آباد کے تعمیراتی کام اسپتال انتظامیہ کا تخمینہ کے لیے محکمہ بلڈنگ کو مراسلہ، اسپتال میں ایمرجنسی بلاک اور وارڈز کی تعمیر ہونا ہے۔ فیصل آباد وارثپورہ کے کیتھولک چرچ کے تعمیراتی کاموں کے لیے 2 کروڑ منظور۔ وزارت انسانی حقوق و اقلیتی امور نے فنڈز کی منظوری دی، محکمہ فائنانس کو فنڈز کے اجراء کے لیے مراسلہ۔ ضلع جھنگ کا سب سے بڑا تعلیمی ادارہ سربراہ سے محروم، یونیورسٹی آف جھنگ میں وائس چانسلر کی تعیناتی ممکن نہ ہو سکی، یونیورسٹی مالی مشکلات کا شکار، تمام کلاسز کے امتحان بھی ملتوی، تنخواہوں کی عدم فراہمی پر ٹیچنگ اور نان ٹیچنگ سٹاف کی مشکلات بڑھ گئیں، یونیورسٹی سٹاف نے احتجاجاً تعلیمی عمل کا بائیکاٹ کر دیا۔ تعلیمی معیار بہتر بنانے کے لیے بڑا پروجیکٹ، 32,298 پرائمری اسکولوں کی آن لائن مانیٹرنگ شروع، یونیسیف کے تعاون سے تمام اسکولوں کو ایک ایک ٹیبلٹ دیا جائے گا، فیصل آباد کے 1178، جھنگ کے 11 سے 20، چنیوٹ کے 507 اور ٹوبہ کے 738 اسکولوں کو ٹیبلٹس ملیں گے۔ ٹیبلٹس رواں ماہی پرائمری اسکولوں کے حوالے کر دیے جائیں گے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج فیصل آباد جاوید الحسن چشتی کا سمندری جوڈیشل کمپلیکس کا دورہ، ڈاک خانہ بلڈنگ کا افتتاح کیا اور پودا بھی لگایا۔ سیشن جج نے بار ایسوسی کا بھی وزٹ کیا، صدر ارشد گل، جنرل سیکرٹری رانا جواد احمد کی ملاقات۔ آر پی او فیصل آباد ڈاکٹر محمد عابد خان کا چنیوٹ کا دورہ، ضلع بھر کے تھانوں کا معائنہ کیا، پولیس ڈرائیونگ ٹریننگ اسکول چناب نگر اور مساق سینٹر کا افتتاح کیا، شہداء کی فیملیز میں پلاٹس تقسیم کیے، بولے کم عمر ڈرائیورز کے خلاف کارروائی جاری رہے گی، پرچہ ہونے پر کریکٹر سرٹیفکیٹ خراب ہوگا، والدین کے خلاف کارروائی کریں گے۔ فیصل آباد میں سگنلز کی خرابی کا انوکھا حل، انتظامیہ نے مرمت کروانے کی بجائے اتار لیے، جامعہ چشتیہ چوک 1 سال سے سگنل سے محروم، ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا، شہریوں کی مشکلات بڑھ گئیں۔ ڈپٹی کمشنر چنیوٹ کی زیر صدارت ضلعی انتظامیہ کا اجلاس، اب گاؤں چمکیں گے، پروجیکٹ اور ریونیو کے حوالے سے بریفنگ، ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا بولے ہمارا مقصد ہے شہر کے ساتھ ساتھ گاؤں بھی صاف و شفاف رہیں۔ کمشنر فیصل آباد سلوت سعید کی زیر صدارت گڈ گورننس بارے اجلاس، چاروں اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز نے ویڈیو لنک شرکت کی، ایڈیشنل کمشنر کوارڈینیشن مصور نیازی، سی او میونسپل محمد زبیر وٹو سمیت دیگر افسران بھی شریک ہوئے۔ کمشنر کا انسداد اسموک اقدامات مزید تیز اور نتیجہ خیز بنانے کا حکم، کمشنر نے کہا میرج ایکٹ پر عمل درآمد کی نرمی برداشت نہیں کی جائے گی۔ اسموک قوانین کی خلاف ورزی سے نمٹنے کا حکم، ڈپٹی کمشنر ٹوبہ ٹیکسنگ کے متعلقہ محکموں کو سخت احکامات، اجلاس میں زیر تعمیر سڑکوں پر پانی کے چھڑکاؤ کی بھی ہدایت، ڈپٹی کمشنر محمد نعیم بولے اب گاؤں چمکیں گے کے تحت ریکوری تیز کی جائے۔ گورنمنٹ گریجویٹ گرلز کالج سرگودا روڈ فیصل آباد میں بین الکلیاتی مقابلہ کلام اقبال، پرنسپلز نسیم سہرائی، رملہ سہرائی، زرینہ سید، اساتذہ اور طالبات کی شرکت، طالبات نے ترنم کے ساتھ علامہ اقبال کا کلام پیش کیا، تحت الالفاظ کیٹیگری میں گرلز کالج پیپلز کالونی کی رمشا ممتاز، ترنم کیٹیگری میں پنجاب کالج فیصل آباد کی رمشا سحر نے پہلی پوزیشن حاصل کی۔ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد میں فیکلٹی آف آرٹس اینڈ سوشل سائنسز کے زیر اہتمام پہلی انٹرنیشنل کانفرنس، موضوع تنازعات کے حل اور قیام امن کی حکمت عملی رکھا گیا، ساؤتھ کوریا سے پروفیسر کیم یون کی ویڈیو لنک شرکت، فلسطین اور اسرائیل کے تنازع اور مسلم امہ کی خاموشی پر بھی بات کی گئی، ملکی مسائل کے حل میں پارلیمنٹ کا کردار بھی زیر بحث آیا۔ اٹلی کی معروف کاروباری شخصیت قمر ریاض کا فیصل آباد چیمبر کا دورہ، سینئر نائب صدر ڈاکٹر سجاد ارشد اور نائب صدر اسلم بھلی سمیت دیگر صنعتکاروں سے ملاقات، قمر ریاض خان کو فیڈمیک علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی بارے بریف کیا گیا، قمر ریاض خان نے بتایا جلد پاک اٹلی تجارت کے فروغ کے لیے ایم او یو پر دستخط کریں گے۔ ڈی
DC फैसल आबाद की जेर सदारत इंसदाद डेंगी इजलास, जिले महकमों के सरबराहान को अपने दफातर में इंसदाद डेंगी सेमिनार और आगाही सेशंस कराने की हिदायत। डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला नय्यर शेख का कहना था, डेंगू से बचाव के लिए सख्त एहतियाती इकदाम नागुज़ीर हैं। फैसलाबाद आर्ट्स काउंसिल में क्लासिकल बमुकाबला असरी आर्ट की नुमाइश का दूसरा रोज। डायरेक्टर आर्ट काउंसिल इब्रार आलम और को ऑर्गेनाइजर जैन मंजूर की शिरकत। नुमाइश के दूसरे रोज शुरका की कसीर तादाद ने शिरकत की। इब्रार आलम कहते हैं, नुमाइश का मकसद क्लासिकल और असरी आर्ट का ताल्लुक जाहिर करना है। फैसलाबाद के थिएटर मालिकान सेंसर बोर्ड के खिलाफ मुतहरिक। 5 रुकनी कमेटी के अलावा कोई मॉनिटरिंग नहीं करेगा। थिएटर मालिकान डट गए। उधर सबीना थिएटर खुलने के अहकामात न मानने पर मालिकान का अदालत से रजू। DC नुमाइंदगान और आर्ट्स काउंसिल इंतजामिया के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त। अदालत ने DC ऑफिस और आर्ट्स काउंसिल नुमाइंदगान को 25 नवंबर को तलब कर लिया। और गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल मलिकपुर में स्पोर्ट्स मेला, बच्चों और असातिज़ा खेलों के मुकाबले देखने आए। मियां ज़िया अहमद, मियां अलीम की बतौर मेहमान खसूसी शिरकत। नज़ीर अहमद, सिराज भट्ट, खुर्शीद आलम, फैजान खादिम, कामरान, DEO मलिक मंजूर भी शरीक हुए।